शेर अफजल मरवत साहब, सुनने में ये आ रहा है कि आप खान साहब का एक स्पेसिफिक पैगाम लेकर लंदन पहुंचे थे। उनका पैगाम और साथ में कुछ अहम शख्सियात से मुलाकातें भी आपकी वहाँ पर प्लान थी। किन अहम शख्सियात से मुलाकातें की, क्या पैगाम लेकर आप वहाँ पर पहुँचे थे? शेर अफजल मरवत साहब, तकरीबन 80 लाख ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं। आपने कहा कि खान साहब की ख्वाहिश है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी यहाँ पर आए इलेक्शन से एक महीना पहले, तो क्या वो आएंगे? आप आएंगे? पॉसिबल है 80 लाख लोगों का एक महीने में पाकिस्तान आना? और उनका रिएक्शन क्या था जब आपने खान साहब का उनको पैगाम पहुंचाया, ख्वाहिश पहुंचाया उन तक? इमरान खान के दोनों साहिबजादों से मुलाकात हुई इस दौरान, दौरे के दौरान? इलेक्शन लड़ रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो मुझे ऑफ़र की हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, जहांगीर खान आपकी खिदमत में हाजिर है। एक बार फिर से हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर वकील शेर अफजल मरवत साहब मौजूद हैं। शेर अफजल मरवत साहब, सबसे पहले वेलकम बैक टू पाकिस्तान। कैसी रही मेहमान नवाजी ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की? कैसा विज़िट रहा आपका लंदन का, यूके का? बहुत शुक्रिया जहांगीर। पहले तो मैं बता दूं, जो मेरा विज़िट था वो तो ऑलरेडी मेरे ख़्याल में मेरी आमद से कबल वीडियोस के ज़रिए पहुंच चुका था। और चीज़ पाकिस्तानी बिलखसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने ऑफिस बियरर्स थे, जितने वर्कर्स थे, जहां हमने कन्वेंशन किए, सबसे मुलाकात हुई। जो प्यार, मोहब्बत, एहतराम ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ ने दिया, ये यादगार लम्हात हैं। और इन सब के पीछे खान के साथ इन लोगों की अकीदत है। तो हमने कोई 6 कन्वेंशन किए, लंदन, नॉटिंघम, मैनचेस्टर, शेफील्ड, और इस तरह लंदन में हमने एक प्रोटेस्ट भी किया, एक जलसा भी किया। तो बहुत सारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी से मुलाकात हुई। बहुत सारी स्कॉटलैंड से जो हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो दोस्त थे वो तशरीफ़ लाए थे, बर्मिंघम से आए थे। जो हमारे यूके के प्रेसिडेंट हैं इमरान खलील साहब और आमिर खान साहब, और जो हमारे OIC के डिप्टी सेक्रेटरी हैं नसर साहब, आसिफ भट्ट साहब, ये सारे लोग जो हैं इन्होंने बड़ा कोऑर्डिनेट किया। सारे प्रोग्राम उन्होंने अरेंज किए और सारे प्रोग्राम जो थे वो बिल्कुल मोहब्बत से, प्यार से, जज्बे से लबरेज थे। अच्छा, शेर अफजल मरवत साहब, सुनने में ये आ रहा है कि आप खान साहब का एक स्पेसिफिक पैगाम लेकर लंदन पहुंचे थे। उनका पैगाम और साथ में कुछ अहम शख्सियात से मुलाकातें भी आपकी वहाँ पर प्लान थी। किन अहम शख्सियात से मुलाकातें की, क्या पैगाम लेकर आप वहाँ पर पहुँचे थे? मेरा ख्याल है ये मुबालगा राइयाँ हैं। मैं तो अपने फैमिली आदि उधर हैं, मैंने उनसे मिलना था। फिर छोटे छोटे काम थे पार्टी से रिलेटेड, यानी ये आम काम था कि कन्वेंशन करें, वर्कर्स को जो हैं मोटिवेट करें। खान साहब की ख्वाहिश है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं बिलखसूस यूके में चूँकि लाखों की तादाद में हैं, वो चाहते हैं कि चूँकि इलेक्शन सर पे हैं और हमें अब ओवरसीज़ पाकिस्तानी अगर पाकिस्तान आ जाएं एक महीना कबल, इलेक्शन से कबल यहाँ पे कैंपेन करें, हमारा हाथ बटाएं। साथ में खान साहब का ये भी पैगाम था कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं अपनी एनर्जीज़ को एक स्पेसिफ़िक डायरेक्शन में यूटिलाइज़ करें। जो हमारे मुल्क के हालात हैं उन हालात की प्रचार करें, और जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं ह्यूमन राइट्स से रिलेटेड, उन तक हमारा जो पैगाम है, हमारी जो हालत-ए-ज़ार हैं वो पहुंचनी चाहिए। शेर अफजल मरवत साहब, तकरीबन 80 लाख ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं। आपने कहा कि खान साहब की ख्वाहिश है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी यहाँ पर आए इलेक्शन से एक महीना पहले, तो क्या वो आएंगे? आप आएंगे? पॉसिबल है 80 लाख लोगों का एक महीने में पाकिस्तान आना? और उनका रिएक्शन क्या था जब आपने खान साहब का उनको पैगाम पहुंचाया, ख्वाहिश पहुंचाया उन तक? बहुत सारे लोगों ने इस ख्वाहिश का इज़हार किया है कि हम पाकिस्तान आएंगे। खान से बड़ी अकीदत है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की, और बहुत प्यार मोहब्बत करते हैं, और ख़ान की जो बात है वो उनके लिए हुक्म का दर्जा रखती है। बहुत सारे हज़ारों पाकिस्तानी आएंगे। तो क्या इम्पैक्ट होगा इंतखाबाई नताइज में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के आने से? देखिए, वो अगर आते हैं, चूँकि एक तो उनका वोट जो है हमें कास्ट नहीं करेगा, राइट नहीं है उनका। पाकिस्तान आएंगे कम से कम अपना वोट डाल सकेंगे। दूसरी बात ये है कि रिसोर्सफुल हैं, मोस्टली जॉब्स पे हैं। यहाँ पे हमारे कैंडिडेट्स का हाथ बटा सकते हैं, कहीं पे पेनाफ्लेक्स की शक्ल में, कहीं वालचाकिंग की शक्ल में, कहीं पे पोलिंग एजेंट का किरदार अदा के, गाँव, इलाके, तहसीलों में ओपिनियन लीडर्स का किरदार अदा करते हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कैंपेन में बड़ा ही एक कलीदी रोल अदा कर सके। इमरान खान के दोनों साहिबजादों से मुलाकात हुई इस दौरान, दौरे के दौरान? नहीं,
खबरें फैलाई जा रही थी कि शायद یہ سوشل میڈیا پہ لوگ لگے ہوئے تھے اپنی طرف سے پھیلا رہے تھے. ان کے بچے سیاست سے دور ہے اور وہ خان صاحب نہیں چاہتے ہیں کہ ان کو پالیٹکس میں یہ کریں انڈلج کریں. خان صاحب سے کب ملنے جا رہے ہیں؟ کل کیا باتیں کریں گے ان سے؟ ہماری 2-3 اہم باتیں ہیں، بالخصوص کے پی میں کنونشنز کے حوالے سے ہیں، الیکشن کی تیاریاں ہیں، یہ بہت ساری ایشوز ہیں جو خان صاحب سے. الیکشن لڑ رہے ہیں؟ اگر خان صاحب کی خواہش ہیں تو لڑوں گا. کس حلقے سے؟ نیشنل اسمبلی یا پنجاب کے پی اسمبلی؟ کہاں سے؟ پاکستان تحریک انصاف نے تو مجھے آفر کی ہیں لکی مروت سے نیشنل اسمبلی کی سیٹ، اور یہ ہیں کہ خان صاحب کے نوٹس میں دوں گا. خان صاحب اگر خواہش رکھیں گے تو اس طرح. کتنے مارجن سے جیتنے جا رہے ہیں؟ اصل میں میری اپنی ذاتی کوئی دلچسپی نہیں ہے، اچھا. پھر ہماری اپنی علاقائی سیاست بھی ہے، تو وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ مد نظر رکھنی پڑتی ہے. کمپین کیسے کریں گے آپ؟ کمپین تو سب کے لیے کریں گے، اپنی تو چھوڑیں، پوری تحریک انصاف، پاکستان تحریک انصاف کی کمپین کریں گے. کب سے کریں گے؟ کیسے کریں گے؟ کیسے کا تو جس طرح ہمیشہ ساری عمر کیا ہے. کب سے کریں گے اس کا ڈیپینڈ جو ہے سپریم کورٹ کے فیصلے پہ ہیں. اسد قیصر صاحب واپس چلے گئے ہیں، آپ کے بڑے قریبی دوست ہیں، اس پر کیا کہنا چاہیں گے؟ کہاں چلے گئے؟ جوڈیشل ہو گیا، اریسٹ ہو گئے ہیں وہ. اچھا، میں نے کہا اب دیکھیں اسد قیصر صاحب کی آج ہی میں نے ضمانت دائر کی، باس بھی ہو گئی، ابھی آرڈر متوقع ہیں. ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ایسٹ نے فیصلہ کرنا ہے. اسلام آباد کی منصفوں سے ہمیں توقع کم ہے. آپ کو ابھی تک ضمانت نہیں ملی، کیا وجہ ہے؟ ابھی تک اریسٹ بھی نہیں کیا گیا. آپ تو خدشہ ظاہر کر رہے تھے کہ شاید اریسٹ بھی کیا جا سکتا ہے، اریسٹ نہیں کیا گیا ابھی تک، آپ کو ضمانت بھی نہیں ملی. بس یہاں ذرا تھوڑا سا انصاف کا فقدان ہے. اب اس عدالت میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں میں نے یہاں پہ ہزاروں کیسز ارگو کیے ہیں، اور آج جب اپنے لیے کھڑا ہوں تو میرا کیس نہیں لگ رہا ہے. لیکن پرواہ نہیں ہے، صبح سے اب یہ 3:30 بجنے والے ہیں، ابھی تک کیس جو ہیں وہ کسی کو انٹرسٹ ہی نہیں ہوا ہے. ہاں. جہاں تک گرفتاری کا تعلق ہے، وہ تو جب میں پاکستان آ رہا تھا اس وقت بھی لوگوں نے بڑا چاہا، بلکہ میں جب وہاں لندن میں تھا تو لوگوں نے کہا جی یہ تو ایز علم سیکھ کرے گا. تو جو یہ لغویات کہہ رہے تھے ان کو علم ہونا چاہیے کہ میں بنفس نفیس اسلام آباد میں موجود ہوں، بھاگنے والوں میں ہمارا شمار نہیں ہوتا ہے. یہ جہاں تک گرفتاری میں مجھے مطلب ایک گرفتاری کی پرواہ نہیں تھی. اگر وہ ایئرپورٹ پہ گرفتار کرتے مجھے علم تھا کہ وہ گرفتار کر سکتے ہیں، لیکن اس وقت بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے میرے کیس پہ اعتراض اٹھا دیا، وہ اس وقت بھی نہیں لگ سکا. آج بھی مطلب آپ نے کہا اس ایف آئی آر کے پیچھے کسی سیاسی شخصیت کا اثر و رسوخ ہو سکتا ہے. کون سیاسی شخصیت ہے؟ جی بس خد و خال مل رہے ہیں، ایک دفعہ کنفرم ہو جائے انشاءاللہ اس کے خد و خال جو ہیں ایسے بگاڑوں گا کہ وہ اپنی نانی کو بھی نصیحت کرے گا کہ آئندہ کسی وکیل سے پنگا مت لو. کون ہو سکتا ہے؟ کوئی اشارہ و کنائیوں میں بتا دیں. جی بس جلدی پتہ لگ جائے گا. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ لاسٹلی یہ بتائیے گا کہ کمپین آپ کہہ رہے ہیں ہم شروع کرنے والے ہیں، واپسی بھی آپ کی ہو گئی ہے، تو پاکستان کے جو پاکستانی ہیں اور اوورسیز پاکستان، ان کا عمران خان کے لیے جذبے میں، پیار میں کیا فرق آپ نے محسوس کیا اوورسیز پاکستانی اور پاکستانیوں میں؟ پیار کا جذبہ تو دونوں کو عقیدت کی حد تک ہیں. اوورسیز پاکستانی کچھ کرنا چاہتے ہیں، ڈائریکشن کی ضرورت تھی. ہم نے اپنے نئی کنونشن میں کوشش کی کہ ہم ان کو ایک اسپیسیفک ڈائریکشن دے سکے، اور میرا خیال ہے اس کے بڑے ہی خاطر خواہ نتائج برآمد ہوں گے. جن شہروں کو ہم وزٹ نہیں کر سکے وہاں سے بڑی ڈیمانڈ آئے کہ جی آپ ہمارے پاس آ جائے، اسکاٹ لینڈ میں، برمنگم میں، کارڈف میں، لنکاشائر کے دیگر علاقوں میں.